55, 55 और 95 हर उम्र के लिए यकसा मुफीद, मफाद आम्मा का आलम बरदार। जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करना न भूलें। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल। आइए हम अगर आप मुशाहिदा करें आज के हालात, तो पहले वाले ये कहते हैं कि आज के हालात विराम पानी की छिड़क रहे हैं या आदमी वक्त पंखा नहीं चल रही है, बल्कि हालात में शिकस्त हो रही है, तो में फंसी जा रही है। आज मसीहाओं को मसीहाई सिखाई जाती है तो बुद्धा फरोश भी बनते हैं और बुद्धा फरोश भी बनते हैं। लेकिन शहर अजीज की एक ऐसी शख्सियत जिसने अपना नाम ऐसे अंदाज से लोगों के सामने पेश किया कि जब भी उसका जिक्र आता है, कहने वाले परवीन शाकिर के लोग से कहते हैं तुझको सब मसीहा मर गया, कहते हैं तुझको सब मसीहा मर गया। एक शख्स मर गया है तुझे देखने के बाद, जब अंदाज से मसीहा करते हैं, उनका अंदाज ही निराला है कि उसने जबकि पेशानी पे जवान रखा, उसने जल्दी हुई पेशानी पे जवान रखा, रूह तक आगे तासीर मसीहाई की मिसरों में कहा तो मैं आज के आखिरी मुबस्सिर और अपने तासुरात पैदा करने के लिए डॉक्टर सईद रहमान साहब से मुबस्सिर नहीं, अपने तासुरात पैदा करने के लिए डॉक्टर सईद रहमान साहब से अपने तासुरात पैदा करें। और इससे पहले जिन लोगों ने भी साहिब एजाज को तोहफे बताए थे ना, वो रिजवान रहमानी साहब के पास अपना नाम पढ़े। यूसुफ न थे मगर सरे बाजार आ गए, यूसुफ न थे मगर सरे बाजार आ गए, खुश पहनियां थी के खरीदार आ गए, आवाज दे के जिंदगी हर बार छूट गई। हम ऐसे सादा दिल थे कि हर बार आ गए। बहुत सारे बूटे कद की लड़कियां अपना कद बढ़ाने के लिए हाई हील्स पहनती, ऊंचे एड़ी की सैंडल्स पहनती हैं। मैं भी अपना कद बढ़ाने की कोशिश करता हूँ। आज के सदर असलम परवेज साहब मेरे दोस्तों में से है। क्या बात? इसका मुझे फख्र हासिल है कि असलम को मैं उन दिनों से जानता हूँ कि जब उनके मुस्तकबिल के बारे में कोई सिर्फ पेशन गोई कर सकता था। गालिबन अर्ली 80s के अंदर हम दोनों ने साथ में थिएटर में कदम रखा। अरे बड़ा कुछ है या साथ ही में कदम रखा, लेकिन वहां से हम दोनों थिएटर से मुंसलिक तो रहे, लेकिन दोनों की थिएटर्स की नौयत अलग अलग रही। असलम परवेज साहब जिस थिएटर से ताल्लुक रखते हैं, उनका शो खत्म होने के बाद सामईन खड़े होकर तालियां बजाते हैं और मेरा परफॉर्मेंस खत्म होने के बाद हमें कहना पड़ता है रमजान होश में आओ, रमजान देखो कौन आया, उठो रमजान। सामईन इकराम, हम दोनों के थिएटर जो है अलग अलग हो चुके हैं, लेकिन आज भी हम लोग थिएटर से कहीं ना कहीं मुंसलिक हैं। अफसानों के ऊपर बात करने का लिए मैं क्वालिफाइड बिल्कुल भी नहीं हूँ। अहमद फराज का एक शेर का सहारा लूंगा कि एक तो ख्वाब लिए फिरते हो गलियों गलियों, अजमत साहब एक तो ख्वाब लिए फिरते हो गलियों गलियों, उस पे तकरार भी करते हो खरीदार के साथ। लेकिन इसकी मैं यानी कि मैं आगे बताऊंगा कि अहमद फराज साहब से मुझे थोड़ा इख्तिलाफ है कि अगर दुनिया से ख्वाब उठा लिए जाए, जस्ट इमेजिन करो कि अगर दुनिया में अल्लाह ताला ख्वाब की तकलीफ ही नहीं करता, कितनी रूखी भीगी जिंदगी होती। आप इमेजिन कर सकते हैं कि दुनिया से हम लोग जिस चीज को पा नहीं सकते उसे ख्वाबों में देखते हैं, और ये ख्वाब जो है वो ख्वाब ही जो है ये दुनिया की तकलीफ और जिस तरीके से दुनिया आगे बढ़ती है वो ख्वाबों का बहुत बड़ा रोल है। अगर आदमी ख्वाब देखना छोड़ दे, मेरे ख्याल से ये जो कायनात की गर्दिश है वो थम जाएगी। और मैं चाहता हूँ कि आप लोग ख्वाब देखते रहें। ये उलमा और शोरा जो यहाँ पर मौजूद हैं, इनके कानों पर बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। अगर आपने देखा होगा, अगर आप तारीख का मुताला करेंगे, तो ये लोग वो लोग हैं जिन्होंने कौमों का समाज का रुख मुतय्यन किया है। ये लोग देखते हैं, महसूस करते हैं कि समाज किस रुख
پر جا رہا ہے اور اسے کس رخ پر جانا ہے، یہ لوگ جو ہے محسوس کرتے ہیں. لیکن بہت افسوس کی بات ہے کہ آج کا بھی اپنی ذمہ داریوں کو بہت اچھے سے نہیں نبھا رہا ہے. ہمارے آرٹسٹ اسلم پرویز صاحب اس کی گواہی دیں گے کہ ایک زمانہ تھا پرتھوی راج کپور صاحب جو ہے وہ تھیٹر کیا کرتے تھے، پورے ہندوستان میں جاتے تھے، تھیٹر کرتے تھے اور تھیٹر کے لیے پیسے جمع کرنے کے لیے اپنی چوٹیاں پھیلاتے تھے لوگوں کے آگے، اور اس تھیٹر کے ذریعے سماج کے اندر پھیلی ہوئی برائیوں کو روکنے کے لیے، بدلنے کے لیے کوشش کیا کرتے تھے. تو ادبا اور شعرا کا بھی وہی رول ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اگر ایک ادیب آج بھی اگر چاہے تو پوری سماج کی جو ہے یہ بدل سکتا ہے، ان کے راستوں کو بدل سکتا ہے، انہیں کس رخ پر جانا ہے. لیکن بہت افسوس کی بات ہے کہ آج جو ہے ہمارا ادیب جو ہے اپنی ذمہ داریوں سے بالکل بھی، یعنی کہ ان کو میں یہ کہوں گا کہ ذمہ داریاں بالکل بھی نہیں نبھا رہے ہیں. آپ دیکھیے، آپ مشاعروں میں چلے جائیے، کیسی شاعری ہو رہی ہے، کس قسم کی شاعری ہو رہی ہے. صرف تالیاں بجوانے کی والی شاعریاں ہیں کہ واہ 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 مل جائے، اس کے علاوہ کوئی مقصد نہیں ہے. ہمارے آج مجھے سعید اقبالی کی نظم یاد آ رہی ہے، شاید کہیں سے یاد ہو کہ آؤ کہ کوئی خواب بنے کل کے واسطے، آؤ کہ کوئی خواب بنے کل کے واسطے، ورنہ یہ رات آج کے سنگین دور کی دس لے کی جان دل کو، کچھ ایسے کہ جان دل تعمر پھر نہ کوئی خواب ہو سکے. آؤ کہ کوئی خواب بنے، وہ ہم سے بھاگتی رہی تیز دامور، خوابوں کے آسرے کی، خوابوں کے آسرے پر تلی ہے تمام عمر. زلفوں کے خواب، ہونٹوں کے خواب اور بدن کے خواب، زلفوں کے خواب، ہونٹوں کے خواب اور بدن کے خواب، معراج فن کے خواب، کمال سخن کے خواب، تہذیب زندگی کے، فروغ وطن کے خواب، زندہ کے خواب، زندہ کے خواب، تو چہے دارو رسم کے خواب. یہ خواب ہی تو اپنی جوانی کے پاس تھے، یہ خواب ہی تو اپنے عمل کی اساس تھے. یہ خواب مٹ گئے ہیں تو بے رنگ ہے حیات، یہ خواب مٹ گئے ہیں یا مر گئے ہیں تو بے رنگ ہے حیات. یوں ہے کہ جیسے دست تہ سنگ ہے حیات، آؤ کہ کوئی خواب بنے کل کے واسطے. ایسا نہ ہو کہ آج کی یہ سنگین رات دسویں جو میں یہ بتا رہا تھا کہ ہم لوگوں کو خواب دیکھنا نہیں چھوڑنا چاہیے. اور عظمت اقبال صاحب جو ہیں ایسے، میں دیکھ رہا ہوں کہ عظمت اقبال کو میں نے بھی میرے خیال سے تعارف کو زیادہ عرصہ نہیں گزرا. میں گھر سے نکلنے لگا تو میری اہلیہ بولنے لگی کہ تم فضول باتیں مت کرنا، پروگرام میں جا رہے بڑے بڑے مہمان آ رہے ہیں، اسلم پرویز صاحب بھی آ رہے ہیں، آپ فضول باتیں نہ کرنا. جس طریقے کی بات آج کل تم کرنے لگے ہو لگتا ہے سیاست میں جانے والے ہو. تو میں جب نکل رہا تھا تو واقعی میں کہا کہ عظمت اقبال صاحب جو ہے کالم نگار میں ان کے کالم پڑھتی ہوں، بہت اچھا لکھتے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر میری بیوی نے کسی چیز کی تعریف کی ہے تو یقیناً اچھا ہوگا، کیونکہ میں 32 سال سے انتظار میں ہوں اس تعریف کے سننے کے لیے. لیکن جب انہوں نے کہا کہ وہ کالم نگار ہے عظمت اقبال، تو میں نے کہا تو پھر ان کو کالم ہی لکھنا چاہیے. بولے کیوں، آپ نے ان کے کالم پڑھے ہیں؟ بولا نہیں، افسانے تو پڑھے ہیں یہ جو ہے یہ جملہ مترجمہ جو ہے صرف آپ لوگوں کو نیند سے، آپ لوگوں کو نیند سے دور رکھنے کی کوشش تھی. ادروائز جو ہے عظمت اقبال جو ہے بہت باکمال شخصیت ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ان کے باکمال ہونے میں ان کا کوئی بہت بڑا رول نہیں ہے. ہمارے مالیگاؤں کے ایک شاعر تھے نظر مالیگاؤں میں، ان کا ایک شعر ہے کہ اسم کا ذات پہ کہتے ہیں اثر ہوتا ہے، اسم کا ذات پہ کہتے ہیں اثر ہوتا ہے، جو ان کا نام نہ رکھ ان کے حسن کے کاشانے کا. تو جب جن کے نام میں عظمت اور اقبال دونوں ہوں تو اس کا کیا کمال ہے؟ وہ تو نام کی صفت ہے، وہ تو کمال پیدا کرے گا اور بلندی کیوں نہ پائے اس عظمت. لیکن ایک بات میں بتا رہا ہوں کہ بہت سارے لوگ جو ہے تھوڑا سا، تو میں آپ کو یعنی کہ خدا کو حاضر و ناظر جان کر کہتا ہوں کہ میں نے زندگی میں ایک جملہ بھی اوریجنل آج تک نہیں لکھا ہے. بہت آسان ہے کسی کے اوپر تنقید کر دینا ہے، یار
یہ تھوڑا سا ڈھیلا ہو گیا، افسانہ تھوڑا سا یعنی تھوڑا چست ہونا چاہیے تھا افسانہ، کسی کی کہانی کے اوپر کوئی کلائمیکس اچھا نہیں لگایا، زبان اچھی نہیں ہے، لیکن خود کا ایک جملہ لکھنا بھی بہت مشکل کام ہے، اس لیے میں مبارکباد دیتا ہوں احمد صاحب کو، جبکہ وہ انگریزی کے ٹیچر ہیں، آپ کو بتا دیں کہ ایم اے جو ہے انہوں نے انگریزی بھی کیا ہے اور اردو کے اندر انہوں نے اتنے قریب عرصے میں کتاب شائع کر دی، بہت بہت کمال کا کام ہے، میں انہیں مبارکباد دیتا ہوں اور اللہ کرے زور غلب بہت زیادہ شکریہ۔ ہم چلتے ہیں ڈاکٹر بھی میں کام کے ساتھ اقبال صاحب کے خطبہ سوال سے پہلے شاعر نظر تبلیغ کے خالق حضرت اقبال صاحب سے مستمل شکریہ مائک پر تشریف لا حضرت اقبال صاحب مائک اور آپ حضرت اقبال صاحب آج کے اس پروگرام کے ساتھ صاحب اس میں بیٹھے تمام موجود مہمان آج کی جو تقریب ہے ظاہر سی بات ہے کہ میرے لیے بہت جذباتی لمحہ ہے اور ایسے وقت میں ذہن جو ہے بہت زیادہ منتشر ہو جاتا ہے، تو اسی لیے جو بات مجھ کو کہنی ہے تو کچھ باتیں چھوٹ نہ جائے، اس لیے اس کو تحریر کرنی ہے اور وہی میں آپ لوگوں کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ انسان ہر دور میں اپنے احساسات جذبات کے عکاسی کے لیے مختلف ذرائع کا استعمال کرتا رہا ہے، یہ ذرائع فنون کی مختلف اصناف میں بنتے گئے، قصہ گوئی کو ان کی سب سے قدیم سے ماں باپ تاریخ کا وہ دور جب انسان بنے تحریر سے نابند تھا، قصہ گوئی وقت گزاری کا ایک اہم ذریعہ ہوا کرتا تھا۔ طویل دیو مالائی کہانیاں قوموں کی وراثت کا حصہ رہی ہیں، مختلف ادوار میں قصہ گوئی کے فن میں مختلف رنگ ہوئے، اپنے تخیل کو کرداروں منظر نگاری اور مکانوں کی شکل میں پراثر طریقے سے پیش کرنے میں ایک تخلیق کار اسی وقت کامیاب ہو سکتا ہے جب قاری کسی نہ کسی صورت خود کو اس کہانی سے مشغولہ محسوس کرے۔ ضروری نہیں کہ قاری کو کہانی کے کردار میں اپنے آپ سے نظر آئے، لیکن جذباتی طور پر کہانی سے جڑاؤ محسوس ہونا ضروری ہے۔ فن یا افسانہ نگاری میں کچھ اہم جزیات کی پابندی تو ہے، مگر قلمکار جدت تازی کا اختیار بھی ہوتا ہے۔ میں نے گوگل کے ذریعے بنائی گئی ڈاکومنٹری میں کہا تھا کہ the secret of change is to focus on your energy, not to fighting the boat but winning the game۔ بدلاؤ قدرت کا اصول ہے اور ادب بھی سے میں نے اپنی تحریروں میں اپنے ذاتی تجربات، مشاہدات اور اپنے ساتھ پیش آنے والے واقعات، ان سے جڑے کرداروں کے حوالے سے اپنی بات ناراض تک پہنچانے کی کوشش کی۔ بطور قلمکار میرا سفر کا حیثیت کالم نویس شروع ہوا۔ شہر کے معیاری اخبارات فہرست میں سر فہرست شاہنامہ میں مضامین کے اشعار کا سلسلہ شروع ہوا۔ اس کے لیے خصوص خلیل عباس صاحب کا ممنون کے بڑے میرے مضامین شاہنامہ کے صفحات کی زینت بنانے میں اپنا بھرپور تعاون بھی پیش کیا۔ الحمدللہ بطور کالم نویس قریب وقت میں شناخت بنانے میں کامیابی ملی، بات جو دل سے نکلی لوگوں کے دلوں تک پہنچی۔ مضامین کے اشعار کا سلسلہ دراز ہوتا گیا۔ مضامین نے جن موضوعات کا احاطہ کیا ان کا تعلق اپنے آس پاس موجود کرداروں سے۔ اکثر شناسہ اور غیر شناسہ افراد کے ذریعے مضامین کو لے کر حوصلہ افزائی ملتی رہی۔ نہ صرف مرد حضرات بلکہ خواتین قارئین بذریعہ فون مضامین پر اپنی پسندیدگی کا اظہار فرماتی اور اپنی دعاؤں سے نوازتی۔ افسانہ نگاری کی شروعات قریب 3 سال قبل سے ہوئی۔ اپنی زندگی کی تلخیاں، مشاہدات، احساسات اور جذبات کو افسانوی شکل میں شہر میں ہونے والی ادبی نشستوں میں پیش کرنے کا موقع ملا۔ ان نشستوں میں پیش کی جانے والی تخلیقات کے مختلف مرکزی پہلوؤں پر بلا مناسب ہوا کرتے ہیں۔ شہر کی ادبی شخصیات نے میرے قلم کو تراشنے میں آزر کا کردار ادا کیا۔ ادب نواز شخصیات کی صحبت سوشل میڈیا پر عالمی سطح پر اپنا مقام بنانے والے قلمکار سے ربط کرنے مجھے افسانوی دنیا کی سیر کرا۔ سوشل میڈیا پر افسانوی فورم، وقت افسانہ و دیگر پلیٹ فارم پر افسانے پیش ہوتے ہیں۔ کچھ افسانے انقلاب و دیگر اخبارات میں شائع ہوئے۔ اخبارات میں شائع شدہ مضامین پر مشتمل مجموعے کے اشعار کا اعادہ کیا۔ خیر
प्रेस फॉर पीस पब्लिकेशन के जरिए मुनक्किद आलमी अफसाना नवीसी मुकाबला 2023 में मुझे तीसरा मकाम हासिल हुआ। प्रेस फॉर पीस के रोए रवान जनाब प्रोफेसर जफर इकबाल साहब जो कि इंग्लैंड में राइज करते हैं से ख्वाहिश जाएगी कि शरद पाल से कोई अदब नवाज शख्सियत के तासुरात अफसानी मजमूए में अगर शामिल हो तो मजमूए का उतार हो जाएगा। इन्हीं अफसानों की पीडीएफ उन्हें मैंने जो अफसानों की पीडीएफ शेयर की। प्रोफेसर साहब ने तजवीज़ रखी कि इन अफसानी मजमूए को प्रेस फॉर पीस पब्लिकेशन के जरिए शायद करवाया जा सकता है। इस तजवीज़ को बिला ताक़ुब कबूल करने का ना कबूल करने की कोई वजह नहीं। इसे लिखाने का पहला अफसानी मजमूआ आलमी सतह पर अपनी एक मुनफरिद शनाख्त रखने वाले पब्लिकेशन के ज़ेर इस्लाम शायद ये किसी एजाज से कम नहीं। फल और फनकार के लिए सियासी बंदिशें और जुग़राफियाई सरहदें किसी सूरत रुकावट नहीं करती। प्रोफेसर जफर इकबाल साहब का मशहूर ममनून हूँ कि आपने आलमी सतह पर मुझे मुतारिफ कराया। जहाँ तक मैं जान पाया हूँ प्रोफेसर साहब बड़ी प्यारी शख्सियत है। अल्लाह से दुआ हूँ कि आपने अपनी टीम के साथ मिलकर आलमी सतह पर उर्दू अदब की खिदमत का जो बेड़ा उठा रहे थे इस अर्ज़ में बड़ी कामयाबी उनका नसीब हूँ। मोहतरमा कानिदा राबिया साहिबा गुजरा पाकिस्तान, डॉक्टर आजम साहब भोपाल भारत और इकबाल हसन आजाद साहब मुंगेर भारत का तशक्कुर करें। उन्होंने मजमू में शामिल तहकीकात पर अपनी आना रखी और खासतौर पर जनाब इमरान जमील सर के जरिए तहरीर करता तारुफ इस मजमूए का हिस्सा है। इमरान जमील सर बतौर तहकीककार उस वक्त से मेरी तहकीकात पर नजर बनाए थे जब मैंने अपने तहकीकी सफर का आगाज किया। अदबी नशिस्तों में पेश किए गए अफसानों पर डॉक्टर इकबाल बख्शी, ताहिर अहमद सिद्दीकी, डॉक्टर मुनीर नसीर वो दीगर अदब नवाज शख्सियात के तबसरों से मुझे रहनुमाई मिली है। इस मजमूए में वो तहकीकात भी शामिल है जब मेरी तहरीरों तक नहीं आई, जैसे कि अभी यहाँ वसीले ने जो है तबसरा किया है। इस वो तहकीकात में जिनके बदौलत मुझे बतौर कलमकार शनाख्त मिली। पिछले 20 वर्षों से बैरून शहर बतौर मुदर्रिस अपने खिदमत अंजाम दे रहा हूँ। शहर मालेगांव की मिट्टी की खुशबू मेरे वजूद में हमेशा अच्छी बरसी रही। शहर अजीज की खूबियाँ, खामियाँ, मसाइल और दीगर पहलुओं को मेरे मज़ामीन और कहानियों के जरिए पेश करके अपना हक अदा करने की मैंने कोशिश की है। शहरियान की जानिब से जो प्यार मिला उसका कोई बदल नहीं। इंतहाई करीब मुद्दत में रुतबा के एक बड़े मुद्दे से न सिर्फ वाक़ियत हुई बल्कि अक्सर अफराद से गहरे मुनासिब भी बन गए। अफसानी मजमूआ आपके हवाले करते हुए महसूस हो रहा है अपनी ज़ात का हिस्सा आपके सुपुर्द कर रहा हूँ। तो अभी उम्मीद है कायद की अदालत में फैसला मेरे हाथ में हो। शुक्रिया। मौसूफ अहमद इकबाल साहब अपने तासुरात का इज़हार कर रहे थे। मौसूफ ने कहा कि जो एक जज्बाती लगा होता है कारी को भी उसमें शामिल होना चाहिए। सदर राइटर कोई भी तकलीफ करता है देखता है तो उसके नज़र के सामने कारी में होते हैं कि वो किस चीज़ को पसंद करेंगे, किस चीज़ को नहीं रिजेक्ट कर देंगे। तो हैदर ने कहा था कि जब वो अपनी तकलीफ को तकलीफकार अपनी तकलीफ बनाता है दुनिया अपने गिर्द गिर्द कायम कर लेता है। और इसी के तनाजुर में परवीन शाकिर ने कहा हैदर ने कहा था कि वो come along with me to my little corner of the world and breathe a little dream. You will soon forget that there is any beautiful place like paradise like you. So welcome, welcome, welcome to my little corner of the world. वो छोटा सा दुनिया का एक छोटा सा गोशा अपने असराफ में बना लेता है और वहाँ पर कारी को खुशामदीद कहता है कि वो आए और मेरी दुनिया में सैर है कि वो किन जज्बात से किन राहों से गुजरा है और ये तहरीक आपके सामने पेश की है। आइए अब इस मुकाम पर मैं मंटो शनास उनकी तारुफ के लिए बस यही एक लफ्ज़ काफ़ी है। मुझे शनासी के लिए कहना चाहिए कि तारुफ में पेश किया जाता है। आज के सदर महफिल असद परवेज़ साहब से मैं एहतराम से मुल्तमिस हूँ। 55 और 95 हर उम्र के लिए यकसा मुफीद मफाद आम्मा का आलम बरदार। जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करना न भूलें। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल।
रब्बानी दी स्कॉलर यूट्यूब चैनल इल्मी, अदबी, दीनी, मिल्ली, समाजी, सकाफती, तहजीबी, फलाही, तिब्बी, फन्नी, माशी, तिजारती, माशरती, इंतजामी, इनकलाबी, तहरीकी, तहकीकी, तकनीकी, तफ्तीशी, तामीरी, तालीमी व मालूमाती यूट्यूब चैनल जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकॉन प्रेस करें। रब्बानी दी स्कॉलर यूट्यूब चैनल।